बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मोहसन स्पीड के स्पीडी मंसूबे 3 मेगा मंसूबों के इफ्तिताह की तारीख आ गई। केबल जी अंडरपास 26 नवंबर को खुल जाएगा। घोड़ा चौक फ्लाईओवर 7 दिसंबर तक खोला जाएगा। वाल्टन रोड के इफ्तिताह के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन आ गई, जबकि निगरान वज़ीर आला मोहसन नकवी ने तरक्याती मंसूबों का दौरा किया। मुतल्लिका अफसरान की ब्रीफिंग। मोहसन नकवी ने काम के मायार का जायजा लिया। सोशल मीडिया पर लिखा, अहले लाहौर हमवार और ज्यादा आसान सफर के लिए तैयार हो जाएं। मोहसन स्पीड के स्पीडी मंसूबे सामने आ चुके हैं, जबकि 3 मेगा मंसूबों के इफ्तिताह की तारीख आ चुकी है। कैवलरी अंडरपास 26 नवंबर को खुल जाएगा। घोड़ा चौक फ्लाईओवर 7 दिसंबर तक खोला जाएगा। आपको बताएं कि 3 मेगा मंसूबों की तारीख आ गई। वाल्टन रोड के इफ्तिताह के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन आ गई। निगरान वज़ीर आला ने तरक्याती मंसूबों का दौरा किया। मुतल्लिका अफसरान की ब्रीफिंग। मोहसन नकवी ने काम के म्यार का जायजा लिया। सोशल मीडिया पर लिखा कि अहले लाहौर हमवार और ज़्यादा आसान सफ़र के लिए तैयार हो जाए। वज़ीर आला पंजाब मोहसन नकवी का लिबर्टी में पुलिस खिदमत मरकज़ का अचानक दौरा। पुलिस खिदमत मरकज़ में रश, दरख्वास्तों पर कार्रवाई में ताख़ीर की शिकायत। सिटियों को मौके पर तलब करके इजाफी स्टाफ लगाने की हिदायत कर दी है। शहरियों ने 4-4 घंटे के इंतजार के हवाले से शिकायत की, जिस पर वज़ीर आला मोहसिन नकवी बरहम हुए। वज़ीर आला ने सीटीओ को फौरी तलब किया और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस को फोन करके पुलिस खिदमत मरकज को 24 घंटे ऑपरेशन रखने की हिदायत की। मोहसिन नकवी ने कहा कि काउंटर पर अमले की तादाद में इजाफा किया जाए। मोहसिन नकवी ने कहा कि शहरियों के काम को जल्द निपटाया जाए ताकि इन्हें बिला जवाज इंतजार की जहमत न करनी पड़े। मोहसिन नकवी ने गार्डन टाउन में कायम पुलिस खिदमत मरकज को भी 24 घंटे खुला रखने का हुक्म दिया। वज़ीर आला ने खिदमत मरकज में आए लोगों से मुलाकात की और खिदमत मरकज में दरख्वास्तों पर कार्रवाई का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने तहफ़्फ़ुज़ मरकज, मिसाक मरकज, विजिटिंग रूम और काउंटर्स का भी मुआयना किया और अमले को शहरियों की दरख्वास्तों पर जल्द कार्रवाई निपटाने की हिदायत की। शहरियों को सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फ्राहमी का सिलसिला जारी है। पंजाब हुकूमत ने जिना अस्पताल में इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी को बेड्स फ्राहम कर दिए। ट्रॉमा सेंटर से इजाफी 150 बेड कार्डियोलॉजी सेंटर में मुंतकिल करने की हिदायत। निगरान पंजाब हुकूमत की जानिब से शहरियों को सेहत की बेहतरीन सहूलतें देने का सिलसिला जारी है। निगरान वज़ीर आला ने PIC से मरीजों का बोझ कम करने के लिए जिना अस्पताल में जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी बनाने का ऐलान किया था, जिस पर अमल शुरू हो गया है। पंजाब हुकूमत ने जिना अस्पताल के ट्रामा सेंटर से इजाफी 150 बेड कार्डियोलॉजी सेंटर में मुंतकिल करने का फैसला किया है। जिना अस्पताल के ट्रामा सेंटर में 250 बेड्स थे, जिनमें 150 इजाफी थे, जिन्हें अब कार्डिक सेंटर मुंतकिल किया जाएगा। दूसरी जानिब पंजाब काबीना ने मरी के रहायशियों के लिए भी एक बड़ा फैसला किया है। मरी के TB अस्पताल को अब जनरल अस्पताल में तब्दील करने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला मोहसन नकवी की ज़ेर सदारत LDA गवर्निंग बॉडी का इजलास हुआ। इजलास में 16 एजेंडे और एक टेबल आइटम मंजूरी के लिए पेश। वज़ीर आला ने 4 एजेंडों को मुस्तरद जबकि 12 की मंजूरी दे दी। मज़ीद अहवाल जानेंगे दुरे नायाब से। जी दुरे नायाब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मोहसन नकवी की ज़ेर सदारत LDA की गवर्निंग बॉडी का इजलास हुआ है। इजलास में चीफ सेक्रेटरी, कमिश्नर, DG LDA, MD वासा, चीफ इंजीनियर LDA समेत दीगर अफसरान मौजूद थे। वज़ीर आला के सामने 16 एजेंडे रखे गए और एक टेबल आइटम पेश किया गया। इसके हवाले से वज़ीर आला ने 4 एजेंडों को मुस्तरद जबकि 12 की मंजूरी दे दी है। LDA सिटी में मनसूबे के लिए 2 अरब 89 करोड़ से सोलर सिस्टम लगाने का मनसूबा डेफर कर दिया गया। वज़ीर आला ने LDA सिटी पर ज़्यादा इजलास बुलाकर प्रपोजल ज़ेर बहस लाने की हिदायत की है। इस हवाले से कैनाल बैंक रोड, हरबरपुरा, जल्लो मोड़ और टैक्सी यूटर्न की मंजूरी दे दी गई है। अकबर चौक फ्लाईओवर के नजर शामिल शुदा मनसूबे को मशहूर मंजूरी दी है, जिसको वज़ीर आला ने कहा है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट से इसको वेट लाजमी कराएं। जुबली टाउन एवेन्यू 1 मोलर माल की मसाजिद के ऑपरेशन मेंटेनेंस मैकेनिज्म की मंजूरी दी गई है। हॉकी स्टेडियम जौहर टाउन को आउटसोर्स करने की मंजूरी दी गई है। बिल्डिंग जोनिंग रूल में तरमीम करके टीपा को प्लाजों की पार्किंग इन्फोर्समेंट देने की मंजूरी दे दी गई। सिलेक्शन प्रमोशन कमेटी को टीपा में तरमीम करने की मंजूरी हो गई। ट्रैफिक के मुताबिक जंक्शन की बहाली का प्लान मंजूर किया गया। लाहौर ग्लोबल विलेज के लिए लीज एग्रीमेंट को फाइनल करने के लिए कमिश्नर लाहौर को 24 घंटे का टाइम दिया गया है। मास्टर प्लान 2050 का एजेंडा मुखर कर दिया गया है। गैर कानूनी इमारतों के इस्तेमाल को रेगुलाइजेशन भारी पैमाने का एजेंडा मंजूर किया गया। LDA कंट्रोल एरिया में 8 शराहों की क्लासिफिकेशन के लिए कंसल्ट हायर करने की मंजूरी दे दी गई है। जी ठीक है दुरे नायाब, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं कि इजलास में चीफ सेक्रेटरी, कमिश्नर और DG LDA, MD वासा की शिरकत। चीफ इंजीनियर LDA, हाउसिंग फाइनेंस, PND के मेंबर्स ने भी शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब ने मास्टर प्लान 2050 का एजेंडा मौखर कर दिया है। शहर में जगह जगह तजावुजात, रेडी बानों का कब्जा। टाउनशिप, मुगलपुरा बाजार, क्रीम ब्लॉक में तजावुजात की भरमार है। मज़ीद जानेंगे तलहा अशरफ से। जी तलहा, आगाह कीजिएगा।
لاہور کی کسی بھی بڑی مارکیٹ میں چلے جائیں وہاں پر تجاوزات کی بھرمار نظر آتی ہے. میں اس وقت ٹاؤن شپ کے جو مین مارکیٹ ہے وہاں پر موجود ہوں, جہاں پر جا بجا ہر دکان کے آگے کئی فیٹ تک جو کہ تجاوزات کی شکل میں جو کہ سٹولز نصب کیے گئے ہیں, کھانے پینے کے سٹولز بھی لگائے گئے ہیں, کرسیاں, ٹیبل اور اس کے علاوہ جو دکانوں کی پروڈکٹس ہیں انہیں بھی باہر سڑک تک سجایا گیا, جس کی وجہ سے جو ٹریفک کے مسائل ہیں وہ بھی دیکھنے کو ملتے ہیں. یہاں کے لوگ موجود ہیں, بتائیے گا کہ کیا کہیں گے. تجاوزات کے حوالے سے آپریشنز بھی کیے جاتے ہیں لیکن پھر بھی یہ کلیئر نہیں کی جاتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ملک نثار کھوکھر ہے, میں اس مدینہ روڈ کا صدر ہوں. جیسے کہ میں نے کافی دفعہ ٹاؤن والوں کے ساتھ, ایل ڈی اے والوں کے ساتھ باتیں کی ہیں, کر کے باتیں ان کو سمجھایا یہ تجاوزات ختم کرواؤ. وہ جو ان کے ساتھ لوگ ہوتے ہیں جو ٹاؤن والے ہیں یہ پیسے لیتے ہیں, جب پیسے لیتے ہیں تو پھر ریڑیاں ایسے کھڑی رہتی ہیں, تجاوزات ختم نہیں ہوتی. یہاں سے کوئی ایمبولینس بھی نہیں گزر سکتی. یہ ایسا روڈ ہے, آپ نے دیکھ بھی لیا ہے جو حالات ہیں. جی بالکل. جو یہاں کے جو صدر ہیں ان کی جانب سے بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پر تجاوزات کا ایک بڑا مافیا موجود ہے, جس کی وجہ سے یہ تجاوزات ختم ہونے کا نام نہیں لیتی. یہاں پہ جو تجاوزات کی مد میں لوگوں سے پیسے لیے جاتے ہیں. یہاں کی عوام جو کہ یہاں پہ لوگوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو تجاوزات ہیں. ٹھیک ہے طلحہ, بہت شکریہ آپ کا. کوڑے کے ڈھیر کو آگ لگانے کے خلاف برکی روڈ بھاؤوالا کے رہائشی گھروں سے باہر نکل آئے, شدید احتجاج کیا. مظاہرین نے کہا کہ وزیر اعلیٰ محسن نقوی اسموگ پر قابو پانے کے لیے سخت احکامات دے رہے ہیں, انتظامیہ بہترین کارکردگی نہیں دکھا رہی. برکی روڈ بھاؤوالا کے رہائشیوں نے کوڑے کے ڈھیر کو آگ لگائے جانے کے واقعات کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین کا کہنا تھا وزیر اعلیٰ اسموگ پر قابو پانے کے لیے سخت احکامات جاری کر رہے ہیں مگر انتظامیہ بہترین طور پر کام نہیں کر رہی. فضائی آلودگی کی وجہ سے ہمارے بچے بیمار ہو رہے ہیں. فیکٹری سے زہریلے دھوئیں کے اخراج پر پابندی کے ساتھ ساتھ کوڑے کو آگ لگانے پر بھی سخت پابندی عائد کرنا ہوگی تاکہ شہر کو آلودگی سے پاک کیا جائے. سب سے پہلے آپ کا شکریہ. یہ ہم بہت عرصہ سے ان کو بار کنٹونمنٹ بورڈ کو کمپلین کر رہے ہیں. اب تو ہمارے پاس وہ کمپلینوں کے رسید نمبر بھی گم ہو گئے ہیں. اتنے لوگوں نے بار جا کے مطلب ان کو ریکویسٹ کیا ہے کہ خدارا ہمارے گھر میں ہیپاٹائٹس سی کے پیشنٹ ہیں, دمے کے مریض ہیں, اور آج کل جو سموگ کا سلسلہ چل رہا ہے تو یہ سموگ تو میرا خیال یہاں پر پیدا ہو رہی ہے. جتنا لاہور کینٹ کا کوڑا ہے وہ سب یہاں پر آتا ہے, اور ابھی تو تھوڑی سی آگ مدم ہو چکی ہے. یہ لوگ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ سارا دن یہاں سے دھوئیں کے انبار نکلتے ہیں. پاک بلاک علامہ اقبال ٹاؤن کی سڑکیں خراب, سیوریج نظام تباہ. شہریوں کا کہنا ہے کہ شکایات کے باوجود واسا اور دیگر متعلقہ محکمے مسائل حل نہیں کر رہے, جبکہ سیوریج نظام بھی جواب دے چکا ہے. شہریوں نے کہا کہ شکایات کر رہے ہیں لیکن کوئی سننے والا نہیں. گہرے گھروں میں جمع پانی نے ٹریفک اور علاقہ مکینوں کی آمد و رفت کو شدید متاثر کر رکھا ہے. گندگی اور تعفن کے باعث سانس لینا محال ہو گیا ہے. تاجر کہتے ہیں کہ دکانوں کے باہر جمع گندے پانی نے کاروبار تباہ کر دیے ہیں. گاہک یہاں کا رخ نہیں کرتے. مکینوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ انتظامی غفلت کا نوٹس لے کر درپیش مسائل فوری حل کروائے جائیں. کہ ایک سال سے اوپر ہو گیا یہ عرصہ, یہ سیوریج کے سلسلے میں یہ کھدائی کی ہے اور اس کے بعد آج تک کوئی نہیں. صحت کے لیے اتنی ڈسٹ آتی ہے, معاشی تو نقصان ہوا ہی ہوا ہے, صحت کا بھی نقصان ہو رہا ہے, جینا مشکل ہو گیا ہے. اور دوسرا یہ سڑکوں پہ جو پانی کھڑا ہے اس پہ لوگ تو کہتے ہیں فریج کے اندر پانی ہو جائے تو اس پہ پرچہ دے دو ڈینگی کے سلسلے میں. یہاں پہ کس کے خلاف پرچہ دیں؟ انتظامیہ کے خلاف, جو کہ انتظامیہ کو ہم پوچھ نہیں سکتے. کون ہوتا ہے انتظامیہ کو پوچھنے والا؟ عوام ہی ہوتی ہے, لیکن عوام کی. محکمہ ٹرانسپورٹ کے ریٹائرڈ ملازمین نے پینشن کی عدم ادائیگی پر سیکریٹری ٹرانسپورٹ اور شعبہ فائنانس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. بزرگ پینشنرز کی کثیر تعداد نے شرکت کی. سیکریٹری ٹرانسپورٹ آفس ایجرٹن روڈ کے باہر محکمہ ٹرانسپورٹ کے ریٹائرڈ ملازمین نے رواں ماہ پینشن کی ادائیگی میں تاخیر پر سیکریٹری ٹرانسپورٹ اور شعبہ فائنانس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرے میں پیام یونین کے عہدیداروں سمیت بزرگ پینشنرز کی کثیر تعداد نے شرکت کی. بزرگ پینشن ہولڈرز کا کہنا تھا کہ رواں ماہ کی 22 تاریخ ہو گئی مگر تاحال پینشن کی ادائیگی نہیں کی گئی. مطالبہ صرف یہ ہے کہ ہماری پینشن جو باقی سرکاری محکموں کے پینشنرز کو جس طرح ملتی ہے, جس فارمولے کے تحت, جس طریقہ کار کے تحت, اسی کے تحت ہمارے اکاؤنٹوں میں آٹومیٹیکلی ٹرانسفر ہو. یہ بینک کے ساتھ محکمے کا, گورنمنٹ آف پنجاب کا ایگریمنٹ ہے, وہ اس کے پابند ہیں, لیکن وہ جان بوجھ کر
कभी फंड रिलीज नहीं होते, कभी चेक डिसऑनर हो जाता है। इस सारी की जिम्मेदारी सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट पर है। मुजाहिरीन ने दुहाइयाँ देते हुए कहा कि पेंशन वसूल करने वाले रिटायर्ड मुलाजमीन की अक्सरियत किसी न किसी आर्जे में मुब्तला है। पेंशन की अदम अदायगी के बायस बुजुर्ग पेंशनर्स का इलाज मुआलजा मुतासर हो चुका है। मुजाहिरीन ने वज़ीर आला पंजाब से अपील की है कि वो महकमाना गफलत का नोटिस लेते हुए पेंशन की फौरी अदायगी का हुक्म दें। ये सारे 70 साल से ज़्यादा हैं और सारे करीबन बर्ग हैं और सब जो है ना जिनके दिलों के स्टेंट पड़े हुए हैं, किसी का हार्ट पर छुआ हुआ, और आपको भी पता है कि हार्ट की दवाई जो है ना वो नहीं मिलती, रोज़ाना खानी पड़ती है और ये पेंशन हर माह डेट करते हैं। हम वज़ीर आला से दरख्वास्त करते हैं। डायरेक्टर फाइनेंस महकमे ट्रांसपोर्ट मोहम्मद मुस्तफ़ा ने पेंशन होल्डर्स को पेंशन की अदायगी का यकीन दिलाया, जिस पर मुजाहिरीन ने एहतजाज को मौखर कर दिया। कैमरामैन जामिन अब्बास के साथ रोमेल इलियास, सिटी 42। हाईकोर्ट का आलूदगी फैलाने वाली इंडस्ट्रीज दोबारा सील करने का हुक्म। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि जितने ऑफिसर्स ने डीसीलिंग की है उनके नाम बताए जाएं। अदालत का सिग्नल फ्री के लिए सड़कों की रीडिजाइनिंग पर इजहार नाराजगी। जस्टिस शाहिद करीम ने दौरान समाअत इफ्तिसार किया। सुपर सीडर मशीनों के फंड्स का पता करें क्या बना। मेंबर माहौलियाती कमीशन हिना हफीजुल्लाह ने बताया मशीनें जहां इस्तेमाल हुई उनके नताइज के हवाले से कवायफ मांग रहे हैं। फाजिल जज ने कहा ये तो कोई बात नहीं, मुगलिया दौर नहीं कि अशरफियां बांटी जा रही हैं, तफसीली रिपोर्ट दी जाए। जस्टिस शाहिद करीम ने स्मोक के लिए कमिश्नर की खिदमात की तारीफ की। फाजिल जज ने आलूदगी का बायस बनने वाली इंडस्ट्री को डी सील करने पर इजहार बरहमी किया। जस्टिस शाहिद करीम ने इस्तफसार किया सड़कों को सिग्नल फ्री करने के लिए कौन प्लानिंग कर रहा है। वकील एलडीए ने बताया कि चीफ इंजीनियर टीपा की इजाजत से सड़कों को सिग्नल फ्री किया जा रहा है। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा टीपा वाले जो कर रहे हैं वो ठीक नहीं कर रहे। अदालत में माहौलियाती कमीशन के मेंबर कमाल हैदर, हिना हफीज, वफाकी हुकूमत की जानिब से डिप्टी अटार्नी जनरल असद अली बाजवा, एलडीए, पीएचए, ट्रैफिक समेत दीगर मुतल्लिका महकमों के नुमाइंदे पेश हुए। मजीद समाअत जुमा को होगी। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास भट्ट के हमरा मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। लाहौर हाईकोर्ट का टोलेंटन मार्केट में जानवरों की फरोख्त और सफाई के नाकिस इंतजामात पर इजहार नाराजगी। मसला हल करके कल अमल दरामद रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। अदालत ने मसले का हल न होने पर दुकानें सील करने और दुकानदारों को 5-5 लाख जुर्माना करने का इंदिया दे दिया। जैसे शाहिद करीम ने टोलिंगटन मार्केट में पालतू जानवरों की फरोख्त और जावजात के हवाले से दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार की जानिब से सैयदा इज्जत फातिमा पेश हुई। एलडीए वासा और LWMC के नुमाइंदे पेश हुए। दरख्वास्त गुजार खातून की वकील इज्जत फातिमा एडवोकेट ने बताया कि टोलिंगटन मार्केट में जानवर फरोख्त हो रहे हैं। मुल्हिका नाले में भी गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। यहाँ दुकानें सिर्फ मुर्गी और सब्जी की फरोख्त के लिए दी गयी थी। जैसे शाहिद करीम ने इस्तफसार किया कि टोलिंगटन मार्केट में सफाई किसकी जिम्मेदारी है। कारपोरेशन, एलडीए और वासा के नुमाइंदे जिम्मेदारी का मलबा एक दूसरे पर डालते रहे, जिस पर जैसे शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि मुझे नहीं पता मसला किस डिपार्टमेंट का मुतल्लका है, मसला हल करें। मसला हल नहीं होगा तो दुकानें सील करने का हुक्म और दुकानदारों को 5-5 लाख रुपए जुर्माना करूंगा। अदालत ने केस की समाअत जुमेरात तक मुलतवी कर दी। लाहौर में 1087 नए प्राइवेट स्कूल बंद होने का खदशा। 1087 प्राइवेट स्कूलों की रजिस्ट्रेशन पर एतराज लग गया। स्कूलों को एतराज़ात दूर करके दोबारा दरख्वास्त जमा करवाने की हिदायत जारी की गई हैं, जबकि एक हफ्ते के अंदर दोबारा दरख्वास्त जमा न करवाने पर स्कूल बंद कर दिए जाएंगे। लाहौर में 1087 नए प्राइवेट स्कूलों में ज़ेरे तालीम लाखों तुलबा का मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया। जबकि रजिस्ट्रेशन ना मिली तो तालीमी बोर्ड बच्चों के दाखिले भी वसूल नहीं करेगा। तालीमी बोर्ड के तहत आइंदा साल इम्तिहान के लिए तुलबा दाखिलों का आगाज भी कर दिया गया है। स्कूल मालिकान का कहना है कि तमाम दस्तावेजात मुकम्मल हैं, बिला जवाज एतराज लगाए गए हैं। हमारे स्कूलों को फिल फॉर रजिस्ट्रेशन जारी की जाए। एजुकेशन अथॉरिटी के मुताबिक स्कूल खोलने से कबल कायदो ज़वाबित पूरे नहीं किए गए। स्कूलों में साइंस, कंप्यूटर लैब, प्ले ग्राउंड, क्वालिफाइड टीचर्स और मुकम्मल अहाता नहीं है। स्कूल ऑनर्स एतराज़ात दूर करके दोबारा दरख्वास्त जमा करवाएं। याद रहे कि इस वक्त लाहौर में प्राइवेट रजिस्टर्ड स्कूलों की तादाद 5,500 से जायद है। बोर्ड हुकाम की नाअहली के बायस मैट्रिक और इंटरमीडिएट की पुरानी असनाद को कंप्यूटराइज्ड करने का मंसूबा इल्तवा का शिकार है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की पुरानी असनाद को कंप्यूटराइज करने का मंसूबा ठप होकर रह गया। लाहौर बोर्ड के स्कैनिंग डिपार्टमेंट में काम अरसा दराज से बंद पड़ा है। लाहौर बोर्ड में मौजूद तमाम असनाद के रिकॉर्ड को मरहलावार ऑनलाइन किया जाना था। पहले मरहले में 2008 से कबल इंटरमीडिएट और मैट्रिक का रिकॉर्ड डिजिटलाइज किया जाना था। सिर्फ 2 साल का रिकॉर्ड स्कैन करके काम बंद कर दिया गया। असनाद के रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करने से डिग्रियों की तस्दीक का अमल तेज किया जाना था। उम्मीदवारों का कहना है कि मैनुअल तरीके से रिकॉर्ड की तस्दीक में कई दिन लग
لگ جاتے ہیں۔ عرصہ دراز سے اسکیننگ مشین بند پڑے رہنے سے خراب ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ دوسری جانب بورڈ حکام کا کہنا ہے کہ ڈگریوں کے ریکارڈ کو مرحلہ وار کمپیوٹرائز کیا جا رہا ہے۔ شہباز شریف سے سابق پارلیمنٹرین کی ملاقات۔ مخدوم سید مبین عالم، مخدوم مسعود عالم، سید مبین زامن اور سید باسط سلطان بخاری نے نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے۔ مخدوم سید مبین عالم، مخدوم مسعود عالم، سید مبین زامن اور سید باسط سلطان بخاری نے قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف اور صدر شہباز شریف پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ اس موقع پر رانا ثناء اللہ، سردار اویس لغاری، شیخ فیاض الدین اور میاں امتیاز بھی موجود تھے۔ شہباز شریف نے نئے شامل ہونے والوں کو پارٹی میں شمولیت پر مبارکباد دی۔ شہباز شریف نے کہا کہ مسلم لیگ نون انتخابات میں بھرپور کامیابی حاصل کر کے عوام کو معاشی ترقی کا تحفہ پیش کریں گی۔ مسلم لیگ نون پاکستان کی سب سے بڑی اور نمائندہ جماعت ہے۔ وفاق پاکستان کی نمائندگی، مضبوطی اور ترقی مسلم لیگ نون کا مشن ہے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت احسن تنویر سے پیسک ورکرز یونین کے صدر سعید احمد عثمانی کی قیادت میں وفد کی ملاقات۔ ٹیپٹا سیکریٹریٹ میں ہونے والی ملاقات کے دوران وفد نے پیسک ملازمین کے مسائل سے آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر کی پیسک ملازمین کے جائز مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی گئی۔ صوبائی وزیر نے پیسک ملازمین کے مسائل کے حل کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ ملازمین محنت اور لگن سے کام کریں، ان کے جائز مسائل فوری حل کیے جائیں۔ صوبائی وزیر احسن تنویر کی جانب سے ایسا کہا گیا، جبکہ ادارے کی بہتری کے لیے بھی مؤثر اقدامات کریں گے۔ سیکرٹری صنعت و تجارت احسان بھٹا اور ایم ڈی پنجاب سمال انڈسٹریز کارپوریشن بھی ملاقات میں موجود تھے۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ ابراہیم حسن مراد کے زیر صدارت اجلاس لاہری اڈہ بادامی باغ کی اپ گریڈیشن کا جائزہ لیا گیا۔ سیکریٹری ٹرانسپورٹ احمد جاوید قاضی اور سیکریٹری ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے اجلاس میں خصوصی شرکت کی۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ ابراہیم حسن مراد نے کہا کہ بادامی باغ بس سٹینڈ پر تمام بنیادی سہولتوں کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ اے ڈی سی آر لاہور، ایڈیشنل سیکریٹری ٹرانسپورٹ، نمائندگان لوکل گورنمنٹ اور ایم سی ایل پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی جائے جو جلد نیسپا کے ساتھ میٹنگ کرے تاکہ لانگ ٹرم پلان کو حتمی شکل دی جا سکے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ تمام متعلقہ ادارے اپنی اپنی تجاویز مرتب کر کے پیش کریں تاکہ ایک حتمی پلان بنایا جائے جو وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیش کیا جا سکے۔ ایڈمنسٹریٹر لاہری اڈہ، نمائندگان سی این ڈبلیو، لوکل گورنمنٹ، نمائندگان کمشنر، ڈی سی، آئی ڈیپ اور ایم سی ایل اور دیگر متعلقہ افسران بھی اجلاس میں موجود تھے۔ لاہور ریلوے اسٹیشن پر رابطہ اپلیکیشن کو آپریشنلائز کر دیا گیا، جبکہ نگراں وزیر ریلوے شاہد اشرف تارڑ نے افتتاح کیا۔ رابطہ اپلیکیشن سے مسافر مستقبل میں گھر بیٹھے اپنا سفر پلان کر سکیں گے۔ اس موقع پر چیئرمین ریلوے مظہر علی شاہ اور سی او ریلوے عامر علی بلوچ بھی موجود تھے۔ اپلیکیشن میں فی الوقت گرین لائن اور 2 ریل کاروں کو شامل کیا گیا ہے۔ آئندہ چند ہفتوں میں دیگر ٹرینوں کو بھی رابطہ اپلیکیشن پر شفٹ کر دیا جائے گا۔ مسافر نہ صرف ٹکٹ بلکہ ہوٹل، کھانے اور ٹیکسی کی بکنگ بھی کر سکیں گے۔ اس ضمن میں تمام بڑے ریلوے اسٹیشنز پر ٹکٹ وینڈنگ مشینیں نصب کر دی گئی ہیں۔ کھیل کے میدان سے آپ کو بتاتے چلیں کہ مستقبل کے کرکٹ سٹارز کی تلاش کے لیے ہونے والے انڈر 16 ٹرائلز مکمل ہو گئے۔ ٹرائلز میں لاہور ریجن سے ملحقہ ایسٹ اور نارتھ زون کرکٹ ایسوسی ایشن کے کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ ایل سی سی اے گراؤنڈ میں ہونے والے ٹرائلز کی سلیکشن کمیٹی کے سربراہ سابق ٹیسٹ کرکٹر وجاہت اللہ واسطی تھے۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر شاہد نذیر اور احمد سید نے ان کی معاونت کی۔ صدر ایسٹ زون بلال موقت، نارتھ زون کے اعجاز حسین نے مقامی سلیکٹر کے فرائض سر انجام دیے۔ شارٹ لسٹ کھلاڑیوں کے فائنل ٹرائلز 29 نومبر کو ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فلم دیکھتے رہیے City 42۔